अस्सलाम वालेकुम क्लास 7। आज हमारा उर्दू कवायद का यूनिट है और उर्दू कवायद में आज हम ज़माइर पढ़ेंगे और उसका सफ़ा नंबर है 143। जी, ज़माइर ज़मीर की जमा है। इसमें ज़मीर वो कलमा है जो किसी शख्स के नाम की जगह इस्तेमाल किया जाता है, मसलन वो, उस। ज़मीर का कायदा ये है कि किसी नाम को बार बार लिखना या बोलना नहीं पड़ता, इससे कलाम में हुस्न पैदा हो जाता है। जी, ये बात बताई जा रही है कि ज़मीर क्या होते हैं। ज़मीर आप पहले समझ लीजिए कि ज़मीर प्रोनाउन को कहते हैं। ठीक है, आप इंग्लिश में नाउन पढ़ते हैं और प्रोनाउन पढ़ते हैं ना। तो ज़मीर जो है वो प्रोनाउन है जो कि नाउन की जगह हम इस्तेमाल करते हैं। अगर हम जुमले में बार बार एक ही लफ्ज़ का तकरार करें तो जुमला या वो इबारत का जो है वो हुस्न बाकी नहीं रहता, यानी कि वो इबारत खूबसूरत नहीं होती, वो तहरीर खूबसूरत नहीं होती, मज़मून खूबसूरत नहीं होता या अच्छा नहीं, मतलब वो कला उसके अंदर हुस्न नहीं होता जिसमें बार बार इसम को दोहराया जाए। जैसे फ़र्ज़ करें कि एक जुमला है, मैं बार बार ये कहूँ कि आज अहमद एब्सेंट है, अहमद बहुत ज़िद्दी बच्चा है, अहमद नालायक है। ठीक है, तो ये क्या हो, ये इस इबारत का या इस जुमले का कोई हुस्न नहीं है। ठीक है, और अगर हम इसको इस तरीके से करें, अहमद गैर हाजिर है, वो रोज़ आता है मगर आज छुट्टी की उसने, उसे बहुत समझाया जाता है, वो पढ़ने में ज़हीन है, इस तरह। तो ये क्या होता है, इसमें एक ही लफ्ज़ को हम बार बार नहीं दोहरा रहे, इसम को नहीं दोहरा रहे। तो ज़माइर या प्रोनाउन क्या होते हैं जो इसम की जगह इस्तेमाल होते हैं, जो हम इसम के बजाय हम जो है वो ज़मीर को इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, इसकी कितनी अक़साम है इसके बारे में बताया गया है इसमें। अगली हेडिंग होगी, पहले आप कॉपी पर ज़माइर की मेन हेडिंग देंगे और फिर यानी कि मेन या सेंटर हेडिंग, और फिर साइड में आप ज़माइर की डेफिनेशन लिखेंगे। ठीक है, जो किताब में दर्ज है, इस दफ़ा नज़बान नहीं है और तमाम तर कवायद आपकी उर्दू की किताब से ही करवाई जा रही है। पेज नंबर भी मैंने मेंशन किया हुआ है, आपको लिखा हुआ है पेज नंबर, सफ़ा 143। अच्छा, अब इसमें ज़मीर की अक़साम देखिए। सबसे पहले कौन है, ज़मीर शख़सी। ज़मीर शख़सी वो ज़मीर जो किसी शख्स के लिए इस्तेमाल हो। ज़मीर शख़सी वो ज़मीर जो किसी शख्स के लिए इस्तेमाल हो, मसलन शौकत अच्छा लड़का है, वो रोज़ाना सुबह की सैर करता है। ठीक है, पहले इसम इस्तेमाल हुआ शौकत, उसके बाद दूसरे वाले जुमले के दूसरे हिस्से में वो रोज़ाना सुबह की सैर करता है, यानी जो वो इस्तेमाल हुआ है वो क्या है, वो इसमें ज़मीर है। ज़मीर शख़सी समझ में आया आपको। अब है अगला ज़मीर मौसूला। ज़मीर मौसूला वो ज़मीर जिसके साथ इसम के मुतालिक एक जुमला ज़रूरी होता है, जो, जिस, जिन, जिन्हें, जहाँ। ये क्या है बच्चों, ये ज़मीर मौसूला है। ब्रैकेट में दिया हुआ है वो ज़मीर मौसूला हैं जो ब्रैकेट में दिए हुए हैं। सही, जो मेहनत करता है वो कामयाब होता है, जिसमें जो और वो दोनों क्या है, ज़मीर मौसूला है। जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिस ज़मीर मौसूला है और उस भी ज़मीर मौसूला हुआ। जिन, जिन्हें। ठीक है, जहाँ। सही, ये है आपका ज़मीर मौसूला। मसलन जो मेहनत करता है वो कामयाब होता है। सर सैयद ऐसे लोगों में से हैं जिन्हें दुनिया ने याद रखा। सही। इसके बाद नंबर 3 है ज़मीर इस्तिफ़हामिया। ज़मीर इस्तिफ़हामिया, इस्तिफ़हामिया के माने पहले भी समझा चुकी हूँ मैं आपको। बताया कि इस्तिफ़हाम कहते हैं पूछने को, दरियाफ्त करने को, सवाल करने को। और जब ये ज़मीर इस्तेमाल होता है, ज़मीर इस्तिफ़हामिया या इसमें इस्तिफ़हामिया, तो आगे क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है। सही। अब ज़मीर इस्तिफ़हामिया के बारे में हम पढ़ते हैं क्या है। ज़मीर इस्तिफ़हामिया वो ज़मीर जो कुछ पूछने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कौन, किस, कैसा, कहाँ, क्या, कितना, कब।
ٹھیک ہے، جملے میں استعمال ہوتے ہیں کون آیا، کس نے اطلاع دی، کیسا موسم ہے، کہاں جا رہے ہیں، کتنا دل فریب نظارہ ہے، کب آؤ گے، تم کہاں جا رہے ہو، یہ تمام کے تمام ضمیر استفہامیہ ہیں جس کے آگے سوالیہ نشان یا کوسچن مارک لگایا جاتا ہے۔ نمبر 4 ضمیر اشارہ۔ اب ضمیر اشارہ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ضمیر اشارہ کیا ہے۔ پچھلی کلاسوں میں آپ یقیناً ضمائر کے بارے میں پڑھ چکے ہوں گے۔ ضمیر اشارہ، ضمیر اشارہ وہ ضمیر ہے جس سے کسی شخص یا چیز کی طرف اشارہ کیا گیا ہو، مثلاً یہ، یہی، وہ، وہی، اس، ٹھیک ہے۔ مثلاً علم بڑی دولت ہے، یہ خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتی۔ علم بڑی دولت ہے، یہ خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ضمیر اشارہ، یہ کتاب دے دو، وہ پینسل اٹھائیے، وہ پینسل میری پینسل ہے، یہ کیا کہلائے گا؟ یہ ضمیر اشارہ، اس پہ اشارہ کیا جا رہا ہے، وہ پینسل میری پینسل ہے، یہ کس کا قلم ہے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے میں نے آپ کو ضمیر اشارہ کی تعریف لکھوائی۔ اب اس کی مثال کیا ہے؟ علم بڑی دولت ہے، یہ خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتی۔ اب نمبر 5 ضمیر تاکیدی۔ ضمیر تاکیدی وہ ضمیر ہے جو کسی بات کی تاکید کے لیے استعمال کیا جائے، خود، آپ، اپنا۔ مثلاً میں خود استاد سے بات کروں گا، میں خود استاد سے بات کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو خود کیا ہے؟ خود ضمیر تاکیدی ہے۔ اس طریقے سے ضمیر تنکیری۔ ضمیر تنکیری وہ ضمیر جو کسی چیز یا اشخاص کی تعداد کے لیے استعمال ہو، مثلا کچھ گندم پیس لو، کچھ گندم پیس لو، ٹھیک ہے، تھوڑی سی چینی دے دو، وغیرہ وغیرہ، یہ ضمیر تنکیری ہے۔ پھر آپ کے پاس ہے ضمیر صفتی۔ نمبر 7 ضمیر صفتی۔ اب ضمیر صفتی کیا ہے؟ وہ ضمیر جس کے ساتھ کوئی صفت بھی استعمال کی جائے، مثلاً اس عقل مند انسان کو کیا ہو گیا، اس عقل مند انسان کو کیا ہو گیا، یہ شخص تو بالکل ہی بے وقوف ہو گیا، ہے نا۔ تو یہ کیا کہلائے گا؟ یہ ضمیر صفتی، اس میں کہ ایڈجیکٹو استعمال ہوئے ہیں، صفت استعمال ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ جہاں پر صفت استعمال ہوگی وہ کون سا ضمیر ہے؟ ضمیر صفتی۔ لیکن ساتھ میں ضمیر کا ہونا بھی ضروری ہے، اسم نہیں۔ اس عقل مند انسان کو کیا ہو گیا، اگر یہ لکھا تو علی کو، علی جیسے عقل مند انسان کو کیا ہو گیا، یا احمد جیسے عقل مند انسان کو کیا ہو گیا، یہاں پر نام ہوتا تو پھر یہ ضمیر صفتی تھوڑی ہوتا۔ ضمیر صفتی میں صرف ضمیر ضرور آئے گا اور ساتھ میں صرف بھی آئے گا۔ تمام اقسام کا ایک ایک جملہ بنائیے اور اس میں ضمیر کے نیچے لکیر بھی کھینچیے۔ اب آپ نے جو ریٹن ورک کرنا ہے، ساری اقسام بتا دی گئیں، ان کی مثالیں پڑھیے اور پھر الگ سے آپ خود ایک مثالی جملہ بنائیے، ٹھیک ہے۔ ہر ضمیر کا، ضمیر شخصی کا ایک جملہ بنائیے، ضمیر موصولہ کا ایک جملہ بنائیے، ضمیر استفہامیہ کا، ٹھیک ہے۔ ایسے ہیڈنگ ڈال ڈال کر آپ بنائیں گے، ضمیر شخصی کی ہیڈنگ دیں گے، اس کا ایک جملہ بنائیں گے اور پھر انڈر لائن کریں گے اس میں کون سا ضمیر ہے، صحیح۔ پھر ضمیر موصولہ کی، اسی طریقے سے ضمیر استفہامیہ کی، پھر ضمیر اشارہ، اور پھر ضمیر تاکیدی، ضمیر تنکیری اور ضمیر صفتی۔ اس طرح سے ہر ضمیر کا ایک ایک جملہ بنا کر آپ نے انڈر لائن ضمیر کو جو ہے انڈر لائن بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا ریٹن ورک ہے۔ اب اگلی کلاس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔